इतना पैसा फाटा का इन्होंने देना है, मतलब सेंट्रल, ये जो फेडरल गवर्नमेंट है वफाक ने। अब इतने पैसे अगर आउटस्टैंडिंग है, हम वहाँ बैठ के सोच रहे थे कि 4 अरब में शौकत खानम सबसे बड़ा बन गया। अब इस तरह सोच लें, अगर 4-5 अरब में शौकत खानम पाकिस्तान का सबसे बड़ा कैंसर हॉस्पिटल बन सकता है, तो 2200 अरब में कितने हस्पताल फाटा में बन सकते थे, कितने स्कूल बन सकते हैं, कितने ये सड़कें बन सकती हैं, कितना फलाई काम हो सकता है। मतलब ये तो हमारी सोच से भी ऊपर चला जाता है कि मैं क्या, मैं हर बंदा वहाँ पे खुशहाल हो सकता है इतने पैसों में। तो उन्होंने कहा कि हम जो वफाक से मांग रहे हैं, ये आपके लिए बड़ा ज़रूरी है सुनना, क्योंकि हम अभी समझ के आए हैं। उन्होंने कहा हम वफाक को कह रहे हैं कि कम अज़ कम 300 अरब जो साल का है, तकरीबन 300 अरब था, 300 अरब जो है ये तो पूरा करके दे दें फाटा का। मतलब ये वो इलाके हैं जो इस वक्त मुतासरीन लोग हैं वहाँ पे उनको इलाका से, अपने घरों से वो हिजरत की हुई है उन्होंने। तो इस इलाके में जहाँ पे हालात इतने वो मईशत के कितने हालात ख़राब हैं, तो उनके जो 300 अरब में वो इस वक्त केपी की हुकूमत इनसे मांग रही है कि वो पूरे करो। उन्होंने ये भी कहा कि वफाक उनसे कह रही है कि ये कागज़ साइन करो जिसके ऊपर 175 अरब, अब मुझे पता है कि ना हमें समझ आ रही इसमें क्या क्या कुछ हो सकता है, सबकी समझ से थोड़ा से बहुत ज़्यादा पैसे हैं, लेकिन 175 अरब वो मांग रहे हैं डिफेंस के लिए, डिफेंस की मतलब पता नहीं असला खरीदने के लिए, तनख्वाहों के लिए। तो अगर 175 अरब डिफेंस के लिए मांगते हैं तो 300 अरब तो दे दें पहले लोगों के लिए। जब लोगों की फलाई, उनकी सोशल वेलफेयर उनका पहले होगा तो आप उनकी हिफाजत भी कर सकेंगे बेहतर। इसलिए 300 अरब वो दें। और फिर वो कहते हैं इमरान खान से जब ये जो 175 अरब देने हैं वो डिफेंस के लिए, जो फ़ौज के लिए देने हैं, तो ये दोनों चीज़ें इकट्ठी होनी चाहिए। और ये दोनों चीज़ें तैयार करके ये इमरान खान से जाकर जब ये वफाक एग्री करते, उनके साथ अप्रूवल लेंगे उससे, और फिर ये दो चीज़ें पास करेंगे तो वो रेगुलर बजट पास कर देंगे। लेकिन ये वाला जो अमाउंट है जो फाटा का है, ये इमरान खान से करके उनसे डिस्कस करके और उनका अप्रूवल लेंगे, और इसलिए उनकी मुलाकात करवाएं। और हमारा दिल है कि हम सारों की मुलाकात साथ करवाएं। मतलब देखें, हमें प्रेशर तो डालना है, हाँ मुलाकात करवाएं, उनका बुनियादी हक है, हम बुनियादी हक मांग रहे हैं, उनका इलाज करवाएं। अगर कोई और रास्ता है तो हम वो भी ले लेते हैं, हम अदालतों से मांगते हैं, अदालत कोई इधर उधर कर देती है ना। सुप्रीम कोर्ट इस वक्त 3 हफ्ते की डेट दे दी, हम कह रहे हैं कि जी जल्दी करें, सुप्रीम कोर्ट ने 3 हफ्ते की डेट दे दी। हम यहाँ हाई कोर्ट में आते हैं, वो चीफ जस्टिस डोगर जो हैं, जो आपको पता है कि ख़ास लाए गए हैं सिर्फ इमरान खान के केसेस ना सुनने के लिए, कभी ना भूलना, मैं फिर से दोहराती हूँ, चीफ जस्टिस डोगर ख़ास 15वें नंबर से ऊपर लेकर आए गए थे ताकि इमरान खान का केस ना सुना जाए। जो ये कर रहे हैं ना आज, अगर इमरान खान जेल में, ये चीफ जस्टिस डोगर की वजह से, अगर ये इमरान खान को बेल दे देते केसेस में तो आज इमरान खान और या बुशरा बीबी जेल में ना होते। और ये ख़ास इसीलिए बैठे हैं चीफ जस्टिस डोगर। तो इन्होंने क्या रिलीफ देना, हम इनसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो अगर हम प्रेशर नहीं डालेंगे तो ये रिलीफ नहीं देंगे। तो अब हमें तो उस स्टेज पे ले आए कि हम सड़कों पे बैठें, प्रेशर डालें और हम इनसे रिलीफ लेंगे। आज हम सुबह सुप्रीम कोर्ट में थे क्योंकि वहाँ पे डॉक्टर बुशरा खान की पिटीशन लगी हुई थी जिसके अंदर इमरान खान के इलाज के लिए और मुलाकात के लिए रिक्वेस्ट है। और आज हम अलकादर में उसके बाद हाई कोर्ट के अंदर आए हैं, और यहाँ पे भी जो हमारे लॉयर हैं उन्होंने यही कहा कि मेरे कानूननामे ही नहीं, मेरे पास साइन ही नहीं करके दे रहे, ये जो अदालत है ये साइन नहीं करवा के दे रही। और दूसरा उनको ये था कि मुलाकात करवाई जाए इमरान खान से। मेरा क्या रहा है जो 26वीं तरमीम के बाद नताइज हैं
آج کل ہماری عدالتوں میں نظر آ رہی ہے. یہاں پہ عدالتوں کے پاس لگتا ہے کہ ججز کے پاس کا کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ نے جو مرضی کر لو، آپ نے اس طرف نہیں جانا جہاں پہ عمران خان کی قید تنہائی کے اوپر بات کی جا سکے، یا عمران خان کے جو حقوق ہیں، جو لیگل ان کے رائٹس ہیں ایک قیدی کے طور پہ، یا ان کو آپ نے وہ مہیا جہاں پہ کرنے ہو. اب سپریم کورٹ نے ایک ڈیٹ دی، کیونکہ دیکھیں میری بہن کی جو اپلیکیشن ہے ایمرجنسی ہے، یہ ارجنسی ہے کہ عمران خان کا علاج کروایا جائے. فروری سے لے کے اب تک 4 مہینے سے اوپر ہو گئے ہیں اور اب ایک ہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور اب سپریم کورٹ نے کہا کہ 3 ہفتے، شاید 3 ہفتے تک یا 2 ہفتے تک اس کی تاریخ دوبارہ اس لیے لگے گی کیونکہ وہ چھٹیوں پہ جا رہے ہیں شاید. تو اس سے کوئی انصاف دینے کی جلدی عمران خان کے لیے عدالتوں میں نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ عمران خان کی بیل اپلیکیشن سننے کو تیار نہیں ہے، یہ صرف کارروائیاں ڈال رہی ہیں. یہاں پہ آبجیکشنز آج ہمیں سمجھ آئی آبجیکشن کیا ہوتی ہے کہ اس کا فل اسٹاپ نہیں لگا، اس کے اوپر زبر نہیں لگا، اس پہ پیش نہیں لگا، 2 نقطے ڈھونڈ لیتے ہیں، واپس بھیج دیتے ہیں. انصاف جب دینا ہوتا ہے تو آپ کی نیت سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ انصاف دینا چاہتے ہیں. ہماری عدالتیں جو نظر آتا ہے کہ انصاف دینے کو تیار نہیں ہے. دیکھیں جب عدالتیں بھی انصاف دینے کو تیار نہیں ہوں گی تو اس کے بعد انسان مجبور جب ہو جاتا ہے تو سڑکوں پہ نہیں جا کر بیٹھے گے تو ہم کیا کریں؟ ہم کیسے توجہ لے کر آئیں عمران خان کو؟ اس کو آپ سیاست کہہ رہے ہیں، اس کو ہم انسانیت کہہ رہے ہیں. اور ہمیں ڈیمانڈ ہمارا رہے گا کہ عمران خان کے ساتھ ان کو علاج کروایا جائے، ان کی قید تنہائی ہسپتال میں علاج کروایا جائے، اور قید اور اسپیشلسٹ کے ساتھ. ساری دنیا یہی چاہتی ہے. نواز شریف تو پلیٹلیٹس کا رونا روتے ہوئے باہر بھاگ گئے تھے، جیسی جہاز چڑھ ان کی پلیٹلیٹس ٹھیک ہو گئی. عمران خان کی تو بینائی متاثر ہوئی بھی ہے. اور اگر ہماری ڈیمانڈ ہے کہ ان کی بہترین اسپیشلسٹ سے کروائی جائے، تو اس میں کون سا جرم ہے؟ کون سا ایسا ڈیمانڈ ہے کہ جو یہ پورا نہیں کر سکتے، یہ کرنا نہیں چاہتے ہیں؟ اس کے بعد جب یہ ختم ہوا، ہم نے جب یہ کے پی والوں کی حکومت سے جو ان کے لوگ ہیں تب ہم نے ان سے بات کی تھی کہ ہم اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں، ہم اتنے مجبور ہیں اس وقت کہ آپ دیکھیں آپ کچھ تو ان کے اوپر پریشر ڈالیں. ہم نے پی ٹی آئی سے بھی ریکویسٹ کی کہ آپ ان پہ اتنا پریشر ڈالیں کہ یہ عمران خان کو ہسپتال شفٹ کر لیں. یہی ہماری ڈیمانڈ ہے نا. ڈیمانڈ آخر میں ایک ہی ہے کہ ایسا کوئی طریقہ کار ہو، کیونکہ عدالتیں بھی مجبور ہیں. تو اس لیے آپ اگر بجٹ نہ، مطلب ہم نے تو ایسی کہا نا کہ آپ بجٹ پوچھے بغیر نہ پیش کریں، عمران سے ملاقات اسی میں سے نکال لیں. یہی ہماری کوشش ہے. ہم بھی ہر قسم کی چیزیں سوچتے ہیں کہ کیا طریقہ کار ہوگا. تو آج ابھی مینا خان وہاں ہمارے ساتھ اوپر عدالت میں وہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ جو اصلی چیز ہے ایک تو روٹین کا بجٹ ہے. انہوں نے یہ بھی کنفرم کیا کہ کوئی سرپلس بجٹ نہیں ہے، لیکن جو اہم چیز ہے جو انہوں نے ہمیں آج سمجھائی ہے، تو 1-2 فگرز تو ہمیں بھی نہیں پتہ تھے اور ہم بھی کافی حیران ہوئے سن کے. یہ تقریباً 22 سے 2300 ارب، یہ اتنا پیسہ ہے کہ یقین کریں اگر ہم سوچنا شروع کریں کہ ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ 2300 ارب کتنا پیسہ ہوتا ہے.